प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये सवाल किया था इंतज़ामिया से, एसएसपी साहब से, कि आपकी जो कामयाबी के बुलंद व बाग दावे हैं शहर के, और सेफ सिटी हैदराबाद के नाम से जो ये प्रोजेक्ट चल रहे हैं, नुमाइशें की जा रही हैं, तो ये आज तक क्यों मसला हल नहीं हुआ? आज भी इनके जिस्म के अंदर गोलियां पैवस्त हैं, तो ज़ाहिर बात है कि मज़लूम है और मज़लूम का साथ देने का अल्लाह ने हुक्म दिया है। आज तक क्यों मसला हल नहीं हुआ? आप बताएं ना, क्यों हल नहीं हो रहा? कौन बंदे हैं, किस चीज़ की पर्दादारी है, किसको छुपाया जा रहा है, किन को मंजर आम से हटाया जा रहा है? आज का ये हंगामी इजलास जो यहाँ कादरिया हाउस में मुनक़िद किया गया था, जिसमें उलमा इकराम की कसीर तादाद मौजूद थी, उलमा इकराम का इजलास था। इसका प्रॉपर नंबर एक मकसद ये था कि जियो और ARY पर जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान में गुस्ताखाना मवाद नशर किया गया, उनके ख़िलाफ़ न सिर्फ मुकदमा दर्ज किया जाए बल्कि उनके ख़िलाफ़ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए, ताकि आइंदा ऐसी कोई चीज़ें मंजर आम पर ना आ सकें जिनसे दुनिया भर के अरबों मुसलमानों की दिल आज़ारी होती हो, उनकी रूह छिलनी होती हो। क्योंकि दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला के बाद आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मर्तबा और मकाम है। दूसरा मसला ये था कि आमद रबीउल अव्वल के हवाले से, कि हम रबीउल अव्वल के हवाले से अभी से तैयारियां करें। हमारे जो इलाकों में जुलूस के, परमिशन के, सड़कों के, स्ट्रीट लाइट के, गटर लाइंस के जो हमारे प्रॉब्लम्स हैं, रबीउल अव्वल में हमें दरपेश होते हैं, रैलियों में, जुलूसों में, हम उसका अभी से अपना पूरा बायोडाटा तैयार करें, ताकि जब मीटिंग्स हों तो हम इंतज़ामिया के सामने वो रख कर अपने मसाइल को खुश रसूली के साथ हल करा सकें। तीसरा एजेंडा इसमें यह था कि मुझ पर जो कातलाना हमला हुआ था, उसमें जो हमने CCTV फुटेजेस फराम की थी, उस पर इंतज़ामिया ने, सूबाई हुकूमत ने अभी तक कोई खातिर ख्वाह कामयाबी इसके अंदर उन्हें नहीं हुई, और न उन्होंने इसके अंदर कोई इकदाम अभी तक उठाया है। आज तकरीबन 2.5 महीने होने वाले हैं, लेकिन आज तक ना तो CCTV फुटेजेस के, आजकल जदीद दौर है, फ्रांजिक रिपोर्ट है, फेस मैचिंग है, दीगर चैम्बर्स, दुनिया की नई नई नित रही डिजिटल सामी कोशिशें हैं। आजकल कराची में मर्डर हो, आप 2 मिनट में पकड़ लेते हैं, बैंक डकैती हो, आप 2 मिनट में पकड़ लेते हैं, नुमाई के मामला तो आप फ़ौरन पकड़ लेते हैं। तो भाई ये लोग कहाँ हैं? 2.5 महीने हो गए। अब 2.5 महीने में क्या मुल्क से मोहब्बत करना जुर्म है? क्या मैं अगर फलाई काम लोगों की उसके लिए बेहतरी हैदराबाद के लिए करता हूँ तो क्या वो करना जुर्म है? क्या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की बात करना जुर्म है? अगर ये वतन से मोहब्बत करना जुर्म है, हुज़ूर की नामूस की बात करना जुर्म है, लोगों की फलाई, लोगों के लिए बेहतरी करना जुर्म है, तो ये जुर्म हम करते रहेंगे। ना हम कभी गोलियों से डरें और ना इंशाल्लाह कभी डरेंगे। मौत और ज़िंदगी अल्लाह के हाथ में। जिस दिन मौत लिखी होगी उस दिन दुनिया की कोई ताकत उसको रोक नहीं सकती, और जब तक नहीं होगी तो दुनिया मिल के लाना चाहे तो वो उसको ला नहीं सकेगी। इंतज़ामिया ने, आज उलमा किराम ने इसी बात पर जोर दिया है कि हुकूमत और ज़िले सूबाई हुकूमत, ज़िला इंतज़ामिया, इन कल्प्रिट्स को, जिन्होंने हमलावर हैं, उनके जो सरपरस्त हैं और सहूलतकार हैं, क्योंकि जिन्होंने उनकी सरपरस्ती की, जिन्होंने उनको सहूलतकारी फराम की, उनके खिलाफ भी भरपूर कार्रवाई हो। उसके अंदर चाहे कोई भी मुलविस हो, चाहे कोई कितना ही बासर हो। मैंने तो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये सवाल किया था इंतज़ामिया से, एसएसपी साहब से, कि आपकी जो कामयाबी के बुलंद व बाग दावे हैं शहर के, और सेफ सिटी हैदराबाद के नाम से जो ये प्रोजेक्ट चल रहे हैं, नुमाइशें की जा रही हैं, तो ये आज तक क्यों मसला हल नहीं हुआ? आप बताएं ना, क्यों हल नहीं हो रहा? कौन बंदे हैं, किस चीज़ की पर्दादारी है, किसको छुपाया जा रहा है, किन को मंजर आम से हटाया जा रहा है, क्यों सामने नहीं लाया जा रहा? क्या सामने लाएंगे तो कोई मसला होगा? वो इतने असर रसूख वाले हैं कि पुलिस की ताकत जो है, कारकर्दगी सूबाई हुकूमत की, सूबाई वज़ीर दाखिला की, होम सेक्रेटरी की, वो सब दब जाती है उनके सामने। वो इतने बासर हैं, उनकी पुष्पनाह इतनी है कि आप उन्हें ढूंढ नहीं सकते, आप उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकते। इस बात पर आज हंगामी इजलास रखा गया था। अब इंशाल्लाह जो मशवरे दिए हैं सब ने, उस पर थोड़ी देर देखते हैं, कुछ अमल करते हैं, वरना उसके बाद मज़ीद कोई आइंदा का लाएअमल तय किया जाएगा। आज खालिद कादरी साहब ने अपने घर में उलमा को दावत दी थी
اور یہ علماء کا اجلاس تھا. اس کا ایجنڈا جو تھا اس میں چند شقیں تھیں. پہلی شق تھی جیو نیوز کی طرف سے جو گستاخی ہوئی ہے اس کے لیے لائحہ عمل طے کرنا. تو اس پہ ہم نے اپنی رائے دی کہ مختلف پارٹیوں نے مختلف لائحہ عمل طے کیے ہیں. ہم نے بھی جمعیت علماء پاکستان کی طرف سے ایک لائحہ عمل طے کیا, اس کا اعلان کیا باقاعدہ, اور پورے ملک میں جمعیت علماء پاکستان کی جہاں جہاں تنظیم ہیں وہ کر رہی ہیں, احتجاجی مظاہرے بھی کر رہی ہیں, مذمتی بیانات بھی جاری کر رہے ہیں, حتیٰ کہ تھانوں کے اندر ہم لوگ FIR بھی درج کروا رہے ہیں. تو یہ ہر پارٹی اپنے اپنے طور پر کر رہی ہے. دوسرا ایجنڈا تھا کہ ربیع الاول شریف آنے والا ہے, تو اس میں جلسے ہوں گے, جلوس ہوں گے, پورا شہر سڑکوں پر ہوتا ہے, اس میں بہت سی مشکلات ہوتی ہیں, پریشانیاں ہوتی ہیں. اس پر بھی غور کیا گیا کہ جو مشکلات ہیں وہ اگر ابھی سے ہم ساتھیوں سے معلومات کر کے اس کو جمع کر لیں, اکٹھا کر لیں, تو اس سے پہلے کیا نام ہے انتظامیہ میٹنگ کرتی ہے, تو اس میٹنگ کے اندر ہم تمام اپنی تحفظات رکھیں گے اور رکھیں گے کیا کیا شکایات ہیں اور کیا کیا مسائل ہیں کہ جن کو حل کیا جائے 12 ربیع الاول سے پہلے جلوسوں سے پہلے, جلسوں سے پہلے. تیسرا اہم مسئلہ تھا خالد صاحب کے پر حملہ ہوا ہے, اس کے جو قاتل ہیں جنہوں نے قتل کی پوری سازش کی تھی, ظاہر بات ہے حملہ کیا تھا. یہ دوسری بات ہے اللہ نے بچا دیا, ورنہ انہوں نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی قتل میں. آج بھی ان کے جسم کے اندر گولیاں پیوست ہیں. تو ظاہر بات ہے کہ مظلوم ہیں اور مظلوم کا ساتھ دینے کا اللہ نے حکم دیا ہے. اس لیے بھی ہم آئیں کہ ان کی حمایت کریں اور انتظامیہ سے کہیں کہ اتنے دن ہو گئے ہیں ابھی تک قاتل کیوں نہیں گرفتار کیا, جبکہ آپ کے پاس CCTV کے فوٹیجز بھی موجود ہیں. تو ان کو دیکھ کر تو بڑے آسانی سے آپ تو سمندر کے تہہ سے لوگ نکال لیتے ہیں, اور یہاں اتنی چیز ہونے کے باوجود ابھی تک آپ نے نکالے, کیا وجہ ہے؟ تو مطلب یہ ہے کہ یہ مظلوم ہیں, ان کے ساتھ ہمدردی ہے, ہر شخص کی ہمدردی ان کے ساتھ ہے, اور یہی ہم مطالبہ کر رہے ہیں, یہاں جمع ہوئے ہیں حکومت سے کہ آپ قاتلوں کو فوری گرفتار کریں تاکہ آئندہ کسی کو اس قسم کی حرکت نہیں کرنے کا موقع نہ ملے. اچھا, آگے کا کیا لائحہ عمل ہوگا؟ آپ اتنی بڑی شخصیت ہیں حیدرآباد کی, خود آپ یہاں پہ آج موجود ہیں اور اس کے اوپر آواز بھی اٹھا رہے ہیں جو خالد قادری صاحب کے اوپر حملہ ہوا تھا. تو اگر پھر بھی جو ہے مطالبات نہیں مانے گئے یا اس کا جو انصاف نہیں ملا ان کو, تو اس کے بعد جو ہے کیا لائحہ عمل ہے آگے؟ دیکھیے, میں نے حل دیا ہے ان کو. میں نے حل یہ دیا ہے کہ یہ پہلے تو پارٹی کا اندرونی معاملہ لگ رہا ہے, تو لہٰذا سب سے پہلے تو اس کو اندرونی طور پر بیٹھ کے طے کریں. چونکہ قوم جو ہے وہ پاکستان کے عدلیہ سے بھی مایوس ہے, فیصلوں سے, انتظامیہ کے معاملات سے مایوس ہے, حکومت کے رویے سے مایوس ہے. تو ان تمام صورتحال کے اندر بہتر حل یہی ہے کہ گھر میں بیٹھ کے گھر کا مسئلہ ہے, گھر میں طے کیا جائے, اور علماء بیٹھیں اہل سنت والجماعت کے, اور بالخصوص سب سے پہلے چونکہ یہ سنی تحریک کا مسئلہ ہے, سنی تحریک کے اکابرین بیٹھ کے اس مسئلے کو طے کریں, اور اگر وہ طے نہیں کرتے ہیں تو پھر اکابرین آئیں اور اکابرین آ کے اس مسئلے کو طے کریں اور بیٹھ کے سنی تحریک اکابرین سے بات کر کے اس کو حل کرنے کی کوشش کریں. یہ اس کا بہترین حل ہے.